मसीह यस्सु के जलाली अन बाबरकत नाम में अजीज़ों आप सबकी सलामती चाहते हुए आज मैं आपका जो ध्यान है वो एक ऐसी इशू की तरफ लेके जाना चाहती हूँ जो आज हमारे लिए वो बाले जान बना हुआ है। आज माँ बाप सेटिस्फाइड नहीं, उनके बच्चे जब स्कूल जाते हैं, कहीं पे भी पढ़ने के लिए जाते हैं, खा वो दीनी तालीम है या कैसी भी है, तो उनको इस सारी मुसीबत का सामना करना पड़ता है। वो जिनसी तल्लुकात हैं जो इस दुनिया के वैशी लोग जो हैं या वो लोग जिनको जो शैतान की पकड़ में है, वो अपने गंदे ख्यालात को पूरा करने के लिए जो है जिनसी तल्लुकात करते हैं। छोटी छोटी बच्चियों को अगवा करके उनसे शादियां करते हैं, जो खुदा के कलाम के बिल्कुल बरअक्स है। खुदा का कलाम हमें क्या कहता है, बाइबल मुकद्दस हमें क्या सिखाती है? वो हमें ये सिखाती है कि शादी से पहले किसी किस्म का तल्लुक जो है जिनसी तल्लुक आप नहीं रख सकते। अगर हम यूरोप को देखें तो यहाँ पर भी हमें बहुत सारी बेरारवी नजर आती है। शादी से पहले ही बच्चे पैदा किए जाते हैं या फिर सेक्स को जो है वो रखा जाता है सामने, लेकिन खुदा का कलाम बिल्कुल इसके बरअक्स है। खुदा कहता है कि जो शादी से पहले सेक्स करता है वो जना करता है। ये कहाँ पे लिखा है और खुदा किस चीज कैसे मना करता है? खरूज 20 बाब उसकी 14 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है, तू जना ना करना, ये 10 अहकाम में से एक हुक्म है। और फिर अजीज़ों, जब हम देखते हैं कि खुदा ने पहली शादी जो थी वो कराई और फिर जो सेक्स है उसको खुदा ने जो है इजाज़त दी। सेक्स बुरी चीज़ नहीं है बशर्ते कि हस्बैंड और वाइफ के बीच में हो। पैदाइश 2 बाब उसकी 24 और 25 आयत को जब हम पढ़ते हैं, इसमें लिखा है, इस वास्ते मर्द अपने माँ बाप को छोड़ेगा और अपनी बीवी से मिला रहेगा और वो एक तन होंगे। आदम और हवा नंगे थे और शर्माते ना थे। अजीज़ों, ये एक बहुत बड़ा राज है और इसको उल्ट मोस्ट ऑफ हम ले लेते हैं। हम सोचते हैं कि शायद खुदा ये कह रहा है कि शादी करके बस एक घर में बस जाओ और माँ बाप को भूल जाओ, दूसरे रिश्तेदारों को भूल जाओ, लेकिन ऐसा नहीं है अजीज़ों। अगर ऐसा होता तो खुदा कभी भी माँ बाप की इज्जत का हुक्म जो है 10 अहकाम में से एक हुक्म है उसको कभी भी राइज ना करता या ना देता, जिसमें उसने कहा है कि तू अपने माँ और बाप की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। तो अजीज़ों, इसलिए जो है आप अपने पेरेंट्स की इज्जत करें, क्योंकि हमारा माशरे में हम देखते हैं कि शादी जैसे शादियां हो जाती हैं तो औलाद जो है वो बच्चों को पेरेंट्स को जो है बिल्कुल इग्नोर करते हैं, या तो दारुल-मान का वो हिस्सा बनते हैं या फिर अगर घर में है तो उनसे अच्छा सलूक नहीं किया जाता, जो खुदा के कलाम के बिल्कुल बरअक्स है। फिर अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि खुदा का कलाम हमें कितना सख्ती से मना करता है और क्या कहता है। मत्ती 5 बाब उसकी 28 आयत में लिखा है, लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ जिसने किसी औरत पर बुरी ख्वाहिश से नज़र की वो दिल में उससे जना कर चुका। अजीज़ों, खुदा जो है वो कभी भी पसंद नहीं करता कि हम जना करें। खुदा ने सेक्स बनाया है और वो उसकी इजाज़त दी है, और इसीलिए खुदा ने जो है वो इब्रानियों 13 बाब और उसकी 4 आयत में लिखा है, ब्याह करना सब में इज्जत की बात समझी जाए ताकि बिस्तर बेदाग रहे, क्योंकि खुदा हरामकारों और जानियों की अदालत करेगा। बगैर शादी के जिस्मानी तल्लुकात करना जो है, कायम करना जो है वो जना है, और खुदा का कलाम बाइबल मुकद्दस इसकी बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देती है। ये जना, ये लस्ट, इम्प्योरिटी, ये क्या चीज़ है आज हम सीखेंगे। लस्ट क्या होता है? लस्ट आंखों में निगाह की इम्प्योरिटी होती है, जो आंखों में इंसान जो है वो लुत्फ उठाता है किसी की खूबसूरती से मुतासर होकर, मर्द औरत की, औरत मर्द की, और इस तरह वो ज़हन ही ज़हन में वो तसल्ली हासिल करता है। वो सब जो उसने करना होता है फिज़िकली सेक्स की सूरत में वो अपने ज़हन से कर लेता है और उसको लस्ट कहा जाता है। ये लस्ट या इम्प्योरिटी जो होती है वो दिल से नहीं बल्कि आपकी आंखों से आती है। आंखें आपकी जो है वो एक बहुत बड़ा ज़रिया है, इसलिए अपनी आंखों को स्टॉप करें। अगर आप प्योरिटी में रहना चाहते हैं, इम्प्योर नहीं होना चाहते हैं, ये लस्ट की आदत से बाहर निकलना चाहते हैं, बहुत से हमारे बहन भाई जो है ब्लू प्रिंट्स देखते होंगे, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें रिसोर्सेज हमें यूट्यूब पे या मीडिया में मिलते हैं, लेकिन अजीज़ों, हमें हमारा खुदा का कलाम, हमारा खुदा कभी भी इजाज़त नहीं देता है। और यहाँ पे मैं कुछ मिसालें दूंगी और एग्जाम्पल्स, उनमें से दाऊद किंग की मिसाल दूंगी
لگی کہ جب وہ اپنے محل میں ٹہل رہا تھا اور چھت پر تھا اور اس نے ایک عورت کو دیکھا جس کا نام بتشبہ تھا، اور بتشبہ جو تھی وہ شیبہ جو تھی وہ بہت خوبصورت تھی اور وہ نہا رہی تھی اور اس کی نظر اس پر پڑی اور وہ اس کو بہت اچھی لگی اور لسٹ پیدا ہوا اس کے اندر، اور اس نے اپنے لسٹ کو جو ہے دینے کے لیے، حقیقت بنانے کے لیے اسے اپنے محل میں بلایا اور اس سے مباشرت کی، اور پھر اپنے اس گناہ کو چھپانے کے لیے اس نے ایک اور گناہ کیا، اور وہ کیا کیا؟ اس کے آدمی کو مروا دیا۔ عزیزو، پھر خدا کا قہر تو ہوتا ہے جب ہم گناہ کرتے ہیں، اور خدا نے ایک نبی کو بھیج کر اس کو باخبر کیا کہ کس طرح جو ہے تو نے یہ بڑا گناہ کیا ہے۔ اور پھر اس طرح ہم دیکھتے ہیں ایک دوسری مثال جو 44 کی جو بیوی تھی، اس نے بھی جب یوسف نبی کو دیکھا تو اس کا دل اس پہ آیا کیونکہ وہ بہت خوبصورت ہے، اور اس کے ساتھ وہ ہر چند کوشش کرتی رہی کہ وہ اس کے ساتھ ہم بستری کرے، لیکن خدا کا خادم چونکہ خدا سے ڈرتا تھا اور پیور دل تھا، وہ ایک دن جیسے ہی وہ محل اس کے گھر میں آتا ہے تو ایک دم جو ہے وہ عورت جو ہے وہ اس کے ساتھ آتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ آج تو میرے ساتھ ہم بستری کر، لیکن وہ وہاں سے بھاگا۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ جب آپ گناہ کو دیکھتے ہیں اپنے سامنے تو ہمیں بھاگنا چاہیے عزیزو۔ وہ بھاگا وہاں سے، اور یہاں تک کہ اس کا کچھ کپڑے کا حصہ اس کے ہاتھ میں رہ گیا اور اس کو لے کر اس نے ایشو بنایا اور اس کو جیل ہو گئی، لیکن خدا نے اس کی وہاں پہ بھی حفاظت کی اور وہ دنیا کا بہت بڑا امیر آدمی بنا۔ خدا نے اس کو پراسپر کیا، اور کال کے دور میں اس نے پوری دنیا کی جو تھی اس کو کھلایا اور اس کو فوڈ دی اور ان کی پرورش کی، نہ صرف ان کی بلکہ اپنے ان بھائیوں کی بھی جنہوں نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا۔ تو عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک گناہ کے بعد اس لسٹ امپیورٹی کی وجہ سے گناہ پر گناہ جو ہے وہ جنم لیتے ہیں، لیکن اگر ہم خدا سے ڈرتے اور اس سے پیار کرتے ہیں تو ہم بھاگیں گے وہاں سے، جیسے یوسف نبی بھاگا۔ تو عزیزو، میں آپ کو آج لاسٹ میں جو بتانا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ جو ہے پہلا کرنتھیو 6 باب 18 اور 20 آیت میں لکھا ہے، حرام کاری سے بھاگو، جو ابھی بات ہو رہی ہے، جتنے گناہ آدمی کرتا ہے بدن سے باہر ہیں، حرام کار اپنے بدن کا بھی گناہگار ہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن خدا کا مسکن ہے، روح القدس کا مسکن ہے؟ روح القدس آپ کے بدن میں رہنا چاہتا ہے جو تم میں بسا ہوا ہے اور تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے، اور تم اپنے نہیں بلکہ قیمت سے خریدے گئے ہو، پس اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرو۔ عزیزو، اگر آپ اس امپیورٹی سے، اس لسٹ سے باہر آنا چاہتے ہیں تو خدا کے ساتھ اپنا تعلق قائم کریں، خدا کے ساتھ خدا کی طرف رجوع کریں۔ اب آپ جانتے ہیں کہ آپ کی زندگی لسٹ میں ہے، امپیورٹی میں ہے، یا آپ خدا کی راہ پر چل رہے ہیں یوسف نبی کی طرح۔ اور اگر تو آپ گناہ میں گر چکے ہیں، کیونکہ ہم گناہ گار ہیں، ہم گر سکتے ہیں، کوئی کسی ٹائم پہ بھی ہمارے سے گناہ ہو سکتا ہے، لیکن عزیزو دعا میں خدا کے ساتھ جڑے رہنے میں ہماری پیورٹی ہے، اور ہم یہ کیا ہے، اپنے یوسف نبی کی جو ہے مثال سامنے رکھتے ہوئے خدا سے توبہ کریں اور گناہ سے بھاگیں، کیونکہ ہماری مسلط اسی میں ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آج کا کلام آپ کو بہت اچھا لگا ہے، اور ہم سب اپنی زندگیوں پر غور کر سکتے ہیں کہ ہم کیسے چلتے ہیں، دناؤں کی مانند یا نادانوں کی طرح۔ تو عزیزو، آج ہی توبہ کا وقت ہے، آج ہی نجات کا ٹائم ہے، اس لیے توبہ کریں اور خدا کی طرف رجوع لائیں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں جاؤں، میں آپ سے ایک بات اور ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں۔ یہ چینل خدا کا چینل ہے، اگر آپ نے آج تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو عزیزو ابھی کریں، کیونکہ یہ خدا کا چینل ہے اور اس کو آن ایئر رہنا ہے، اور آن ایئر رہنے کے لیے اس کو 1000 سبسکرائبر چاہیے، اور جو میں اکیلے تو نہیں کر سکتی، آپ کی مجھے پارٹیسپیشن چاہیے، تاکہ کہ اس طرح آپ جو ہے میرے ساتھ مل کر جو ہے آپ ایونجلزم کریں گے۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔